बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। NAN24 न्यूज़ एशिया के साथ मैं हूँ अरीज नदीम। बुलेटिन का आगाज़ करते हैं नाज़रीन। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले रुख करते चलें कुछ गोजर खान का, जहाँ पर साबिक वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ के दस्ते मुबारक से दौलत ताला की मारूफ कारोबारी शख्सियत राजा काशिफ जंजुआ के नए कारोबारी मरकज़ का इफ्तिताह कर दिया गया। राजा मोहम्मद इसहाक की रिपोर्ट के मुताबिक साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान राजा परवेज़ अशरफ ने बतौर मेहमान खास शिरकत करके फीता काट कर बाकायदा इफ्तिताह किया। इस मौका पर इलाकाई, सियासी, समाजी और ताजर बिरादरी की सरकर्दा शख्सियात का बड़ा इज्तिमा देखने में आया। तकरीब में शिरकत करने वाली नुमाया शख्सियात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तहसील गोजर खान के सदर राजा जावेद अशरफ, साबिक MPA चौधरी साजिद महमूद, सदर अंजमन ताजरान गोजर खान राजा जवाद, साबिक चेयरमैन मोहम्मद खान भट्टी और साबिक चेयरमैन राजा इरफान अजीज सैयद जाकिर शाह। मुस्लिम लीगी रहनुमा और उम्मीदवार बराए चेयरमैन शेख सज्जाद अहमद शामिल थे। इसके अलावा इलाके की दीगर मुअज़्ज़ज़ शख्सियात भी शरीक हुई, जिनमें राजा आमिर सईद, चौधरी आमिर शहजाद, चौधरी आबिद एडवोकेट, रहनुमा पीपल्स पार्टी हाजी फजलुर रहमान राजा, ताजर रहनुमा मिर्जा मुनीर माहिर तालीम सैयद अमजद अली शाह, ताजर रहनुमा अब्दुल वहीद राजा, साबिक कौंसलर चौधरी शाहिद महमूद, चौधरी सरफराज चौधरी, नवीद मुसव्विर हुसैन कुरैशी समेत दीगर शामिल थे। जबकि इस मौका पर मलिक खालिद ऐवान समेत मरकज़ी प्रेस क्लब दौलत ताला के सदर नजीब जराल, चौधरी सगीर सदीक कियानी, हबीब रज़ाक, मलिक तसव्वुर, राजा मोहम्मद इसहाक और मौज़ीन इलाका की कसीर तादाद ने भी शिरकत की। तकरीब के इख्तिताम पर राजा काशिफ महमूद जंजुआ के नए कारोबारी सफ़र के आगाज़ और कामयाबी के लिए खुसूसी दुआएं की गई। शुरका ने इन्हें दिली मुबारकबाद पेश की। साबिक वज़ीर-ए-आज़म की आमद और इलाके की तमाम अहम सियासी और समाजी शख्सियात की एक छत तले मौजूदगी ने तकरीब को मज़ीद चार चांद लगा दिए। कुछ खबर है जी अब कंध कोट से, जहाँ पर सिंध यूनाइटेड पार्टी की जानिब से एक अहम तरीन रैली निकाली गई। रैली में कारकुनान समेत इलाके की मुअज़्ज़ज़ीन शख्सियात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। सैयद रशीद अहमद शाह की रिपोर्ट के मुताबिक सिंध तरक्की पसंद पार्टी के ज़िले सदर अकरम बाजकानी और डिवीजन सदर दिल मुराद खान दहानी जीवन सिंधी की क़यादत में एक अहम एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली घंटा घर चौक से शुरू हुई और शहर की मुख्तलिफ अहम शाहराहों से गुजरती हुई प्रेस क्लब कंधकोट के सामने पहुंची, जहां एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहरीन ने हाथों में पार्टी झंडे और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे और मुजाहरीन नारेबाजी भी करते नजर आए। रहनुमाओं ने खिताब करते कहा कि सिंध में मनशियात का कारोबार दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, जिसके बायस नौजवान नस्ल तबाही की जानिब जा रही है। कहा कि कई इलाकों में स्कूल बंद पड़े हैं, जिससे तालीमी निज़ाम भी शदीद मुतासिर हो रहा है, जबकि सरकारी हस्पतालों में अद्वियात की किल्लत के बायस मरीजों को भी शदीद दुश्वारी लाहक है। रहनुमाओं ने सिंध हुकूमत से मुतालबा किया कि मनशियात के खात्मे के लिए फौरी इक़दामात किए जाएँ, बंद स्कूल्स खोले जाएँ और हस्पतालों में अद्वियात की फ्राहमी को यकीनी बनाएं। बासूरत दीगर एहतजाज का दायरा मजीद वसी किया जाएगा। मुजाहरीन ने आखिर में पुरअमन तौर पर एहतजाज खत्म कर दिया। इलाके में सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात भी किए गए। सिंध तरक्की पसंद पार्टी मरकज़ की तरफ से सारे सिंध में 3 एजेंडा पे ये एहतजाज है। तो सारे सिंध के अंदर एक तो सहूलत, सेहत की कोई सहूलत नहीं है। करोड़ों रुपया बजट देने के बाद वो अस्पतालों पर खर्च नहीं होते। और दूसरा एजेंडा है कि सिंध के अंदर जो मंशियात है वो नौजवानों को तबाह कर रहा है। मंशियात की रोकने के लिए हमारी ये डिमांड्स है। तीसरा एजेंडा है हमारी एजुकेशन। तो सारे सिंध के जो हमारी नर्सरी प्राइमरी स्कूल्स हैं वो मुकम्मल तरह बंद हैं, या तो गोदाम बने हुए हैं, वडेरों की ओता के बने हुए हैं। उस अमल के ख़िलाफ़ हमारी ये एहतजाज है कि हमारा मुतालबा है कि स्कूलों को प्रॉपर खोला जाए, तालीम को आम किया जाए, किसान और मज़दूर के औलाद को तालीम की ज़ेवर से शर्मसार किया जाए। लेकिन सरकार खुद जानबूझकर ऐसा सिस्टम लागू किया है ताकि कोई गरीब बंदा, किसान का बेटा अनपढ़ रहे, वो सवाल न कर सके रियासत के, और रियासत की मशीनरी से कोई अपना डिमांड नहीं कर सके। तो 20 या 40 साल पहले आप देखें तो किसानों के बेटे कमीशन के ऑफिसर थे, IG DIG होकर रिटायरमेंट थे हुए। लेकिन आज कंडीशन ये है तो सरकारी स्कूलों में तालीम की कमी होने की वजह से लोग शहर के में आकर प्राइवेट स्कूलों में जिसको 2 रुपये हैं, पैसे हैं, वो अपनी बेटे को तालीम दिलाता है। लेकिन मज़दूर तबका, मेहनत कश तबका, मिस्कीन तबका, उसका जो औलाद है वो तो मेहनत मजदूरी करता है, कोई ठेला चलाता है, कोई
ہوٹل میں کام کرتا ہے لیکن تعلیم سے دور ہے. تو ہمارا مطالبہ ہے جب تک ہماری وطن کے لوگ, یہاں کے لوگ تعلیم سے وابستہ نہیں ہوں گے تو ملک ترقی نہیں کرے گا, شعور نہیں آئے گا, لوگ آگے نہیں بڑھیں گے. یہ ہماری بنیادی ضرورت ہیں, ہماری بنیادی خواہش ہے. تو ہمارے ڈسٹرکٹ کے اندر, سارے سندھ کے اندر تعلیم کو عام کیا جائے, منشیات کو روکا جائے. منشیات کے خلاف یہاں پولیس نے کام کیا ہے, ہم اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ پولیس نے کارروائی کی ہیں, اس کو گرفتار کیا ہے, سب کچھ کیا ہے, لیکن پھر بھی ضرورت ہے. تو جب تک منشیات کو نہیں روکے اور جائے گا, ایجوکیشن کو بہتر نہیں بنائے گا, صحت کی سہولتوں کو بہتر نہیں بنائیں گے, اس وقت تک سندھ ترقی پسند پارٹی کا یہ جو احتجاجی تحریک ہے یہ اس وقت تک جاری رہے گا. جنتا تیا ہے جن میں تعلیم. میلسی کے ہائر سیکنڈری اسکول کرمپور میں بھی ایک روزہ ایجوکیشن فنانسنگ منعقد ہوئی. ناصر رضا کی رپورٹ کے مطابق ہائر سیکنڈری اسکول کرمپور تحصیل میلسی ضلع بہاڑی میں یوتھ فرنٹ پاکستان کے زیر اہتمام پاکستان کولیشن فار ایجوکیشن کے تعاون سے ایک روزہ ایجوکیشن فنانسنگ منعقد ہوا. مہمان خاص نعیم خان بھابا ممبر صوبائی اسمبلی تھے جنہوں نے تقریب میں شرکت کی. نعیم خان بھابا ممبر صوبائی اسمبلی نے اس موقع پر کہا کہ حکومت پنجاب ایجوکیشن پر خطیر رقم خرچ کر رہی ہے. مزید اسکولوں کی ضروریات اور مسائل پر صوبائی وزیر تعلیم سے خصوصی طور پر بات کروں گا تاکہ سرکاری بجٹ میں فوری اور نمایاں اضافہ کیا جا سکے. کہا کہ کرمپور کے بوائز ہائر سیکنڈری اسکول اور گرلز ہائر سیکنڈری اسکول میں ملٹیپل ہال تعمیر کیے جائیں گے تاکہ بچوں کے تعلیمی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ تفریحی سرگرمیوں میں بھی شرکت کے مواقع میسر ہوں. ندیم احمد صدر یوتھ فرنٹ پاکستان نے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے کہا سیشن کا مقصد اسکولز کے مسائل کو عوام تک پہنچانا ہے تاکہ مسائل حل ہوں. محمد ناصر چودھری ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر نمائندہ چیف ایگزیکٹو آفیسر بہاڑی نے سیشن کا انعقاد خوش رائن قرار دیا. اعجاز حسین پرنسپل ہائر سیکنڈری اسکول سینئر صحافی عبدالخالق بھٹی نے بھی خطاب کیا. علاقے کی سماجی, سیاسی, مذہبی, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ساتھ ساتھ طلبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور اپنے مسائل بیان کیے. حیدرآباد سے کچھ خبر دیں گے جہاں پر شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے حوالے سے ایک ریلی نکالی گئی اور احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. خیر محمد چانڈیو کی رپورٹ کے مطابق 22 مئی کو محبت سنس ریلی کے شہداء غزالہ بطول صدیقی, شبیر بلیدی, سرور بلوچ, ستار انڑ, اعجاز بلوچ سمیت تمام شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے قومی عوامی تحریک ضلع حیدرآباد کی جانب سے نسیم نگر چوک پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. شہداء کی قربانیوں کو یاد کرتے ہوئے سندھ کے مسائل کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرایا گیا. مظاہرے کی قیادت ضلعی صدر نذیر بلیدی نے کی جبکہ سینئر نائب صدر بابو میمن, نائب صدر معشوق چانجیو, جنرل سیکرٹری نور حسن جمالی, ڈپٹی جنرل سیکرٹری محمد عمر بلیدی, میڈیا سیکرٹری خیر محمد چانجیو اور دیگر رہنماؤں نے شرکت کی. اس موقع پر سندھیالی تحریک کی مرکزی رہنما زینت سمو, نصرت خاص کھیلی, الطاف خاص کھیلی, آغا عباسی پٹھان, بابو سولنگی سمیت دیگر کارکنان نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی. رہنماؤں نے اس موقع پر خطاب کرتے کہا کہ سندھ کے شہداء کی قربانیاں قوم کا قیمتی اثاثہ ہیں, ان کی جدوجہد کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. کہا سندھ کے ہر مسئلے, ناانصافی اور حقوق پر ہونے والے حملوں کے خلاف قومی عوامی تحریک اپنی جدوجہد جاری رکھے گی. رہنماؤں نے کہا کہ شہداء کے مشن کو آگے بڑھانا ہی ان کے لیے حقیقی خراج عقیدت ہے. مظاہرے کے دوران کارکنان کی جانب سے سندھ کے حقوق کے حق میں اور شہداء کی یاد میں زوردار نعرے بازی بھی کی گئی. اور کشمور کے کچے کے علاقوں میں ایک بار پھر خون ریزی تصادم کا واقعہ پیش آیا ہے جس نے امن و امان کی صورتحال کو مزید تشویش میں مبتلا کر دیا. عبدالخالق چاچڑ کی رپورٹ کے مطابق گھلپور تھانہ کی حدود میں شر اور کوش برادری کے دو گروپس کے مابین شدید فائرنگ کا تبادلہ. بہوری شر, معروف شر اور انور کوش جہاں بھاگ جبکہ ایک زخمی ہوا ہے. ذرائع کے مطابق دونوں جانب سے مسلح افراد مورچہ بند ہیں. مزید جانی نقصان کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے. اندھا دھند فائرنگ سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا. شر اور کوش دونوں گروپس میں بھینس چوری کی پرانی دشمنی پر یہ واقعہ پیش آیا ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 924 نیوز ایچ پی, کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ.